अस्सलाम वालेकुम नाजरीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज जुम्मे का दिन है। कसरत से दुरूद शरीफ में आका जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद रखिएगा। ख़ुसूसन वो हज़रात जो अमलियात करते हों, वो हज़रात जिनके पास लोग आते हों काम करने के लिए, मरीज़ आते हों, उनको चाहिए कि वो 24 घंटे दरूद शरीफ का मामूल बनाए रखें। दरूद शरीफ में बहुत ज़्यादा फ़ायदा अल्लाह ने रखा है। दरूद शरीफ में वो फ़यूज़ व बरक़ात है जो नाकाम से नाकाम तर आमिलीन भी दरूद शरीफ शुरू कर दे तो उसका हर अमल तीर बा हदफ होगा, क्योंकि दरूद शरीफ का जो फ़यूज़ है वो बड़े से बड़े काम को आसान बना देता है और उसमें जान पैदा कर देता है। तो प्यारे दोस्तों, कोशिश कीजिएगा कि हर वक्त दरूद शरीफ का मामूल बनाए रखिएगा, ख़ासकर जुमेरात और जुम्मे का दिन दरूद शरीफ कभी भी नहीं भूलना। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी दबाइएगा ताकि हर नए आने वाले मुनफरिद और बेहतरीन वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग घर में बैठे बिठाए आसानी से इस्तेफ़ादा हासिल करते रहो। दोस्तों, आज जुम्मे का दिन है। जैसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि जुम्मे का दिन मैं आप लोगों के लिए रिस्क वरूज़ी की बंदिश ख़त्म करने के लिए, दुकान की बंदिश ख़त्म करने के लिए, हर किस्म की बंदिश ख़त्म करने के लिए और रिस्क वरूज़ी की फरवानी के लिए अपने दुकान, कारखाना, घर, मकान और फैक्ट्री की हिफाजत के लिए मैं तलस्म शेयर करूँगा। तो ये तलस्म साइज़ में बहुत बड़ा था, जिसकी वीडियो बनाना थोड़ा जैसा मुश्किल हुआ, तो लास्ट में मैं इस तलस्म का कंप्लीट तस्वीर इसी वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा। वहां से अगर आप लोगों ने स्क्रीनशॉट लेना था या उसकी कोई प्रिंट निकालनी थी तो उससे आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो। प्यारे दोस्तों, इंस्टाग्राम पर तलस्मात क़दीमी के नाम से मैंने अकाउंट बनाई है। अगर आप लोग इंस्टाग्राम ज्वाइन करना चाहते हो और 24 घंटे मेरे साथ कनेक्ट रहना चाहते हो तो इंस्टाग्राम भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। अक्सर दोस्त मुझे मैसेज करते हैं कि आप हमें अपने ग्रुप में ज्वाइन करें। टाइम न होने की वजह से मैं ग्रुप तो नहीं बना सकता, लेकिन इंस्टाग्राम पर मैं मौजूद होता हूँ। जिस दोस्त ने रब्ता करना हुआ तो वो रब्ता कर सकते हैं। ख़ासकर बैरून मुल्क जो बहन भाई मुझसे रब्ता करना चाहते हैं वो व्हाट्सएप पर कॉल कर सकते हैं। अंदरून पाकिस्तान के जो लोग हैं वो व्हाट्सएप पर कॉल नहीं कर सकते, वो डायरेक्ट कॉल करेंगे तो मैं उसी टाइम कॉल रिसीव करके उसका जवाब या रिप्ले देता रहूँगा। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों में से किसी भी दोस्त ने ऑनलाइन काम करवाना हो, घर काम जो मसले व मसाइल हो, जो मियाँ बीवी के दरमियान मसले व मसाइल हो, कारोबारी मसले व मसाइल हो, दुकान की बंदिश, कारखाना, फैक्ट्री, जो भी आप लोगों के रिस्क व रोज़ी की बंदिश हो, जिस मसले के लिए आप लोगों ने काम करवाना हो तो इंशाल्लाह आधे घंटे से लेके 1 घंटे के अंदर अंदर आप लोगों का काम तसल्ली बख्श और गारंटेड हुआ करेगा। ऑनलाइन काम जिसने करवाना हो, स्क्रीन पर या डिस्क्रिप्शन लिस्ट में व्हाट्सएप नंबर या फ़ोन नंबर मैंने रखा है, वहाँ से किसी भी टाइम आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हो। तो प्यारे दोस्तों, आज का ये तलस्म रिस्क वरूज़ी का तलस्म है, घर में खैर व बरकत का तलस्म है। इस तलस्म में एक ऐसा काम किया गया है जो आपका हिफाजत करेगा, आपके बच्चों का हिफाजत करेगा, आपके दुकान, कारखाना, फैक्ट्री का हिफाजत करेगा। अक्सर जो आपके दुश्मन होते हैं, हमारे दुश्मन होते हैं, हासिदीन, बदख्वाह और मुखालिफिन होते हैं, वो हमारे दुकान, कारखाना, फैक्ट्री पर बंदिश लगा देते हैं, हमारे कारोबार, पैसों पर बंदिश लगा देते हैं या घर में लड़ाई झगड़े डाल देते हैं, हमारे बच्चों पर
اور اولاد پر ایسے بندشیں لگا دیتے ہیں جس میں بعد میں وہ بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، یا وہ دوست وہ بہن بھائی جس پر کالا جادو ہوا ہو، کسی بھی طرح کا جادو ہوا ہو، یا اس پر رزق وروزی کی بندش لگا دی گئی ہو۔ رزق وروزی کی بندش زیادہ تر جنات لگاتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ جنات حسد میں انسانوں پر بہت زیادہ جادو کرتے ہیں۔ جنات جب بھی جادو کرتے ہیں انسانوں پر، وہ اس کی دشمنی کی اول و آخر بنیاد حسد ہوتی ہے۔ حسد کی بنا پر وہ نظر بد بھی لگاتے ہیں اور بندش بھی لگاتے ہیں۔ جنات یہ کبھی برداشت نہیں کرتا کہ کوئی مسلمان یا کوئی انسان آباد رہے، خاص کر وہ بہن بھائی جو زیادہ دیندار ہو، جو صوم صلات، جو نماز کے پابند ہو، جو ذکر و اذکار کے پابند ہو۔ جنات ان لوگوں کے زیادہ دشمن ہوتے ہیں اور ان پر بہت زیادہ وار کرتے ہیں۔ مایوسی پھیلانے کے لیے، ناامیدی پھیلانے کے لیے وہ ہر اربہ استعمال کرتے ہیں۔ تو وہ بہن بھائی جن کے کاروبار پر بندش لگی ہو، جن کے دکان پر بندش لگی ہو، جن کے مال و دولت پر بندشیں لگا دی گئی ہو، یا جس پر جسمانی بندشیں لگا دی گئی ہو، جیسا کہ اولاد کی بندش، نفس کی بندش اور حمل کی بندش، حیض کی بندش۔ بہت سی بہنیں مجھ سے رابطہ کرتی ہیں کہ مخالفین اور دشمن ان پر حیض کی بندش لگا دیتے ہیں، حالانکہ حیض کی بندش 99% عورتوں پر، بہنوں پر جنات لگاتے ہیں، جس کا نام ام سبیان ہے۔ 99% جنات لگاتے ہیں۔ اولاد کی بندش، حیض کی بندش، عمل کی بندش، یہ 99% جنات ہی لگاتے ہیں۔ تو آپ اس کا تجربہ آسانی سے کر سکتے ہو۔ پیارے دوستوں، اسکرین پر آپ لوگوں کو طلسم صاف اور واضح دکھائی دے رہا ہوگا۔ اس طلسم کی آپ لوگ فوٹو پرنٹ، فوٹو کاپی نکال سکتے ہو۔ جب آپ فوٹو پرنٹ، فوٹو کاپی نکالو گے تو اس کے اوپر سے ویسے ہی فلنگ کرنی ہے جس طرح میں نے لکھا ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ کسی بھی ساتھ میں نکالو، آپ جس ساتھ میں نکالو گے اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اس طلسم کو اگر آپ لوگوں نے لکھنا ہو تو اس کو مشک اور زعفران سے لکھیے گا۔ طریقہ یہ ہے کہ اس نقش کو آپ لوگوں نے زہرہ کے ساتھ میں 3 عدد نقش لکھنے ہیں۔ تینوں نقوش کو مشک، زعفران اور عرق گلاب سے لکھنا ہے۔ کوئی چال نہیں، پہلے جو گول خانہ میں نے بنایا پہلے اس کی فلنگ کرنی ہے، بعد میں نیچے آتے ہوئے آپ لوگوں نے کمپلیٹ فلنگ اس کی کر دینی ہے۔ تینوں نقوش کو آپ لوگ ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کے ایک نقش گلے میں ڈال سکتے ہو، دوسرا نقش اپنے گھر میں لٹکا سکتے ہو، تیسرا نقش اپنے دکان، کارخانہ، فیکٹری جہاں آپ کاروبار کرتے ہو وہاں لگا سکتے ہو۔ اس نقش کی اگر آپ لوگ فوٹو پرنٹ نہیں بلکہ اس کی فوٹو فریم کرواؤ گے اور دکان میں لگاؤ گے یا گھر میں لگاؤ گے تو بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ اس نقش کو ابھی لکھیے گا، اس کو لکھنا بالکل بھی مت بھولیے گا، ابھی کے ابھی لکھے گا۔ پیارے دوستوں، اس نقش کے بہت زیادہ فائدے ہیں، بہت زیادہ برکات ہیں۔ اس نقش کو اسم اعظم کا طلسم بھی کہا جاتا ہے۔ میں اس نقش کو اپنے کلائنٹ کے لیے لکھتا ہوں جو میرے پاس آتے ہیں۔ ویسے تو اگر میں اس کو لکھوں تو اس کے بہت زیادہ چارجز میں لیتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے بھی یوٹیوب پر ان نقشوں کو شیئر کروں تاکہ آپ لوگ گھر میں بیٹھے بٹھائے اس سے استفادہ حاصل کر سکو۔ تو پیارے دوستو، اس نقش کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے، جو لکھ نہیں سکتے وہ فوٹو پرنٹ بھی نکال سکتے ہیں۔ پیارے دوستوں، کوشش کیجیے گا کہ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام، فیس بک اور سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ ہو سکتا ہے کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کو یہ ویڈیوز ملے اور وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکے، تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا، کیونکہ یہ طلسمات ہر شخص کی ضرورت ہے، ہر گھر کی ضرورت ہے۔ الحمدللہ یہ سارے زکوٰۃ کبیر اکبر کے طلسمات ہے، اور وہ طلسمات ہے جو شرک سے بھی پاک ہے، جو ہر قسم کی نحوست سے پاک ہے، اور اسم اعظم اور صرف اللہ کے نام اور وحدانیت پر بنائی گئی ہے۔ میں خود ایسے عملیات شیئر نہیں کرتا جس سے لوگوں کو نقصان پہنچے اور ان کے ایمان کو نقصان پہنچے۔ میں کسی کے ایمان کا نقصان کا ذمہ وار نہیں ٹھہرنا چاہتا۔ تو پیارے دوستوں، طلسمات قدیمی چینل بنایا ہی اسی سلسلے میں ہے کہ لوگوں کی خدمت کیا جائے، لوگوں کو فائدہ
पहुंचाया जाए। और कोशिश कीजिएगा कि हर वीडियो लास्ट तक आखिर तक ज़रूर देखिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। रात के वजीफ़े में ज़रूर शामिल हो जाए करिएगा, ख़ुसूसन दरूद शरीफ में। दरूद शरीफ का हल्का हमारे 15 साल से चलता है। इंशाल्लाह हम आपको शामिल करेंगे तो आपको भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने लिए भी दुआ करते रहेगा, हमारे लिए भी दुआ करते रहेगा, हम आपके लिए दुआ करते रहेंगे। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर और मददगार हो। अल्लाह ताला हम सब की मुश्किलात, तकालीफ और वो मुश्किलात दूर फरमा दे जिसमें हम 24 घंटे मुब्तला है, जिसमें हम 24 घंटे परेशान रहते हैं। अल्लाह ताला उन सब बहन भाइयों का भी मदद करे जो अस्पतालों में पड़े हैं, जो घरों में पड़े हैं, जो लाइलाज है, जो मदद के मुंतज़िर हैं। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज़।